Welcome back to my today's topic, that is need and importance of education. यानी इल्म की ज़रूरत, एजुकेशन की ज़रूरत, रादर एजुकेशन, स्कूलिंग और कॉलेज यूनिवर्सिटी, उस एजुकेशन की मैं बात कर रहा हूँ. नीड, उसकी ज़रूरत और अहमियत क्या है. असल में ये टॉपिक इसलिए चुना कि आजकल सोशल मीडिया पे और ख़ास तौर पे बहुत सारे जगहों पे मैं देख रहा होता हूँ, और पाकिस्तान में भी और इंडिया के अंदर भी, कि जो ट्रेनर्स हैं या बिज़नेस कोच हैं वो कहते हैं कि जनाब एजुकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, आप उससे कम पैसों में बहुत अच्छा बिज़नेस कर सकते हैं. और फ़लानी एग्जांपल्स हैं, लोकल भी हैं, दोनों मुल्कों की हैं, दुनिया जहान की हैं. तो उस हवाले से मैंने कहा कि मैं कुछ अपनी जो नॉलेज है उसे शेयर कर लूँ लोगों के साथ. तो असल में होता ये है कि हम जिस चीज़ के एक्सपर्ट होते हैं ना, जो हार्ट का एक्सपर्ट होता है वो कहता है सारे मसले हार्ट से रिलेटेड है. जो निज़ाम में हज़म का एक्सपर्ट होता है वो कहता है सारे मसले जो है ना वो स्टमक की वजह से हैं, सारे डाइजेस्टिव सिस्टम की वजह से. जो लीवर का होता है वो कहता है जी लीवर के मसले. तो इस वजह से अब प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो सिर्फ इसके स्पेशलिस्ट हैं बिजनेस कोच के, या वो जो वो मोटिवेशनल स्पीकर हैं, और उससे उनको हालांकि वो खुद मोस्टली दे आर एजुकेटेड पीपल, वो कुछ नहीं भी हैं लेकिन एजुकेटेड लोग हैं. और एजुकेशन की इम्पोर्टेंस के हवाले से मैंने कहा कि मैं कुछ आज बात रखूं आप लोगों के सामने. उसके अंदर मैं पहले एक कहानी से शुरू करता हूं. मेरे एक दोस्त की रिसेंटली डेथ हुई है, और वो सोने का चम्मच लेके पैदा हुआ था, क्योंकि 60s के अंदर उनकी 67 के लगभग उनकी कराची साइड में जो सबसे महंगा इलाका है, 7 एकड़ के ऊपर एक फैक्ट्री थी जो आज भी मौजूद है. तो इसलिए चूँकि उसके फादर और उनके भाइयों की थी, तो इसलिए इस बच्चे को पढ़ने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं, थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, बाकी को पढ़ा नहीं. और उसके बाद क्या हुआ, जब ये बच्चा जवान हुआ तो वो आपस के अंदर झगड़ा पड़ गया फैमिली के अंदर, और वो लिटिगेशन, स्टे ऑर्डर्स, और वो सारी, जब तक वो जिंदा रहा ये मसला हल नहीं हुआ. और उसने चूंकि एजुकेशन ली नहीं थी तो वो छोटी मोटी जॉब करता रहा, कोई सक्सेसफुल जॉब नहीं थी उसने. तो सक्सेसफुल जॉब के लिए एजुकेशन की ज़रूरत है. आपको किस वक्त किस एजुकेशन की ज़रूरत है आपको कोई पता नहीं. आप कारोबार करते हैं, आपकी फैमिली का कारोबार होता है, वेल सेट होता है, किसी वक्त भी कारोबार तबाह हो जाता है, ख़त्म हो जाता है. हम बहुत सारे बड़े बड़े ग्रुप पाकिस्तान में भी देखें, आज वो नज़र नहीं आते. बहुत बड़े बड़े ग्रुप हैं, आपको नज़र नहीं आएंगे. शॉन एक बहुत बड़ा ग्रुप था, वो नहीं है. स्टार, दोस्त मोहम्मद, आप नाम लीजिए कितने इस पाकिस्तान के अंदर हैं बड़े बड़े ग्रुप. अब अगर उन्होंने अपने बच्चों को नहीं पढ़ाया होगा तो उनका क्या हाल हुआ होगा, तो वो नहीं कर सकते. तो इसलिए एजुकेशन बहुत ज़रूरी चीज़ है. और दूसरी बात ये कि जब आपके पास एजुकेशन होती है तो आपके पास कॉन्फिडेंस आता है, आपका विजन ब्रॉड होता है, और आपकी एनालिसिस बेहतर होती है, आपके पास नॉलेज और इन्फॉर्मेशन, और आपका बिहेवियर एटीट्यूड बहुत अच्छा होता है. एक मैनेजमेंट गुरु का कहना ये है कि मैंने पढ़ाई की, जब मैंने पढ़ाई की तो मैं हम्बल हो गया, जब मैं हम्बल हुआ तो मैंने और पढ़ाई की, जब मैं और पढ़ा तो मैं और हम्बल हो गया. और ऐसे ही उसने कहा कि ये सिलसिला चलता चला गया. पढ़ाई आपको हम्बल बनाती है. बहुत सारे लोग आप देखते होंगे कि जी पढ़ाई का उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, उनको कुछ नहीं बिगाड़ा, क्योंकि उन्होंने सिर्फ डिग्री लेने की कोशिश की, उन्होंने पढ़ने की कोशिश नहीं की. दो चीज़ें हैं पानी के साथ, या तो आप गरगल करें या उसे पी लें. पिएंगे तो जज्ब होगा ना, और अगर आप गरगल कर देंगे, कुल्ली कर देंगे, तो पानी तो निकल जाएगा, आपने पानी तो मुंह में डाला है. तो यही एजुकेशन का हिसाब है कि अगर हम उसको अपने साथ एब्जॉर्ब करते हैं और दिल से, दिलचस्पी से पढ़ते हैं, तो डिग्री की ना भी हो, जैसे अगर हमने फ़र्ज़ कीजिए कि हमने कारोबार शुरू कर दिया कम उम्र के अंदर, हम पढ़ने से बाद में पढ़ें आप, और एग्ज़ाम के हिसाब से नहीं पढ़ें, आप वैसे किताबों को पढ़ें और अच्छी तरह से पढ़ें, क्योंकि वो कोई उसकी वो डिग्री बाद में, इंट्रोडक्शन तो होता है कि जी आपके पास क्या आपने किया हुआ है, और वो उसका एक इंट्रोडक्शन तो होता है, लेकिन उसके बाद फिर आपने क्या, जब आप जॉब कर रहे होते हैं तो फिर आपकी परफॉर्मेंस डिपेंड करती है. आप देखें दो एक सेम क्वालिफिकेशन के होते हैं. मैं एक ज़माने के अंदर इंडस्ट्रीज़ की बात है कि अर्ली 2000 की बात है, उस वक्त 20 जो थे वो 5,000 रुपये ले रहे होते थे, 5,000 रुपये जॉब कर लेते थे. और मैं उस ज़माने में कहता था कि एक भी 5,000 के अंदर महंगा है और दूसरा 50,000 में सस्ता.
ایجوکیشن وہی ہے. آپ دیکھیے کہ ایک بندہ ایک آرگنائزیشن کے اندر MBA کر کے کلرکی کر رہا ہے اور ایک اسی کا CEO ہے اور وہ فیملی ممبر نہیں ہے, وہ ہائرڈ ایگزیکٹو ہے. تو اس کے اندر اتنا فرق ہوتا ہے. تو آپ اپنی ایجوکیشن کو جاری و ساری رکھیے اور اچھی طرح سے آپ اس کو پڑھیے اور اس کے بعد آپ آگے. ایک دو کہانیاں میں اور اس حصے کے اندر سناتا ہوں. ایک صاحب اور تھے جو سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوئے تھے. ان کا میرے پاس آنا جانا تھا, اور کس لیے آنا جانا تھا, بڑی افسوسناک بات تھی کہ اپنی فائنینشیل اسسٹنس کے لیے وہ آتے تھے. ان کے فادر کا بزنس تھا, بڑا اچھا تھا, پاکستان بننے سے پہلے ان کے پاس بزنس تھا اور بڑا ٹھیک ٹھاک بزنس تھا پاکستان بننے سے پہلے. اور جب پاکستان بنا تو ان کو کلیم کے اندر ان کے فادر کو 2 مکان دیے گئے. اولڈ کراچی کا جو علاقہ ہے بندر روڈ کے پاس, وہاں اس میں 2 مکانات دیے. پھر یہاں آگے چونکہ کنسٹرکشن کا بزنس بہت اچھا تھا, بوم پہ تھا, کیپٹل تھا کراچی اور بہت کچھ وہ تھا, تو وہ چلتا رہا سلسلہ. بہت آگے گیا ان کا سلسلہ اور انہوں نے کافی مکانات, فلیٹس اور بہت کچھ وہ بناتے رہے. اور ان کا جب انتقال ہوا تو اس کے بعد پھر بچوں کو جو ہے وہ پھر کسی کو کوئی حصہ ہے, کسی کو کوئی حصہ ہے. ان صاحب نے چونکہ پڑھا نہیں تھا تو وہ جو حصہ ملا وہ برباد کر دیا. اور اس کے بعد چونکہ تعلیم تھی نہیں تو چھوٹے موٹے کچھ عرصے کام کرتے رہے. جب ہمت ہوئی تو چھوٹی موٹی مزدوریاں کی اور اس کے بعد پھر وہ پیسے مانگنے کے اوپر آ گئے. تو ایسے آپ اپنا اعتراف دیکھیں, آپ کو بہت ساری کہانیاں ملیں گی اور بہت ساری ملیں گی. میں ایک اور آپ کو ایک اپنے بچپن کا دلچسپ قصہ سناتا ہوں. میرا ایک دوست تھا جاوید, وہ فیملی پنجاب سے آئی تھی. مدر بہت سیدھی تھی, باپ کا بڑا اچھا بزنس تھا. یہ سن 60 کی بات ہے, ہم لوگ پرائمری میں پڑھتے تھے. ایک جوتشی آیا ہمارے محلے کے اندر اور اس کی مدر نے کہا کہ اس کا میرے بیٹے کا ہاتھ دیکھ کے بتاؤ یہ اس کا مستقبل کیا. اس جوتشی نے ہاتھ دیکھا اور اس نے کہا کہ یہ بچہ بڑا ہو کے امریکہ کا صدر بنے, امریکہ کا صدر بنا. اس کی ماں نے خوش ہو کے اس کو فالتو پیسے دیے اور وہ بڑا خوش. لیکن اس بچے نے چونکہ خود سے نہیں سوچا تھا, خود سے خواب نہیں دیکھا تھا, نہ اس نے بننے کی کوشش کی, تو ظاہر ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں بن سکا. اب کوئی ایک اور بچے کی کہانی سناتا ہوں, افریقن بچے کی, جس کا بچپن قسم پرسی کے اندر گزر, سنگل پیرنٹ. اور اس کے بعد پھر اس کو نہ تو گوروں کی بس میں امریکہ میں بیٹھنے کی اجازت تھی, نہ گوروں کی لائن میں لگ کے دال لینے کی اجازت تھی اس کے پاس. لیکن اس نے ایک خواب دیکھا اور اس خواب کو وہ بنتا رہا اور پڑھتا رہا, تعلیم حاصل کرتا رہا. اس کے پاس کوئی دولت نہیں تھی, وہ دولت مند خاندان سے نہیں تھا, اس نے کوئی خاص دولت جمع نہیں کی, کوئی خاص بزنس نہیں کیا, اس نے بزنس کیا ہی نہیں اس نے. اور دوسری بات یہ کہ اس کی سسرال بھی بلیک تھی, وہ بھی کوئی ویل آف نہیں تھے, وہ انفلوئنشل لوگ نہیں تھے. لیکن پھر وہ اپنے اس خواب کو بنتے بنتے اپنی تعلیم کے صرف تعلیم کی وجہ سے اور کچھ بھی نہیں, تعلیم کی وجہ سے وہ امریکہ کا صدر بنا, جس کو آج ہم بارک اوباما کہتے ہیں. پھر ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, 86 کی بات تھی, 86 کی بات تھی. میں نے ایک فائنینشیل انالیسس پہ 1 ہفتے کی ٹریننگ دی اور ٹریننگ بڑی اچھی ہو گئی. جو فائنینشیل انالسٹ تھے ان کے لیے تھی, سینئر فائنینشیل انالسٹ کے لیے تھی, اور اس کے علاوہ جو تھی وہ ان کے لیے تھی جو بینکرز ہوتے ہیں ان کے لیے وہ 1 ہفتے کی ٹریننگ تھی. ٹریننگ بہت اچھی ہوئی, اور اس کے اندر جو سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن کی گئی وہ شیرٹن کے اندر کی گئی. تو اس کے اندر جو گیسٹ آف آنر تھے وہ احمد داؤد صاحب تھے. اب آپ کو معلوم ہوگا احمد داؤد صاحب کے پاس کوئی جو ہے فارمل ایجوکیشن نہیں تھی, بڑے سمپل سے تھے اور علم دوست تھے. تو انہوں نے وہاں پر ہمارا جو آڈیٹوریم تھا اس زمانے میں, اس کے لیے انہوں نے سینٹرل ایئر کنڈیشننگ اناؤنس کی اپنی طرف سے. اب آپ دیکھیے کہ وہ جو ہے ان کے پاس ایجوکیشن نہیں تھی لیکن بہت بڑا بزنس سیٹ اپ تھا. اب ان کی جنریشنز کو کیا پڑھنے کی ضرورت تھی؟ لیکن نہیں. نیکسٹ جنریشن کے اندر آپ دیکھیے, حسین داؤد دیکھ لیجئے, رزاق داؤد دیکھ لیجئے, پڑھے لکھے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے. اور اس کے بعد ان کی نیکسٹ جنریشن کے 2 سے, ایک لڑکے سے اور ایک لڑکی سے میں ملا ہوا ہوں, وہ ویری ویری ہائیلی کوالیفائڈ لوگ تھے, ویل کوالیفائڈ لوگ. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایجوکیشن ڈگریوں کے لیے نہیں حاصل کی, انہوں نے علم کے لیے حاصل کی, کیونکہ علم ہی آپ کو راستہ دکھاتا ہے, عمل کی دنیا میں آپ کو لے کر آتا ہے اگر آپ کے پاس ہے. اور انہوں نے وہ دی. تو ان لوگوں کے پاس جو دولت مند تھے, کیا ان کے پاس جب اتنے بڑے بزنسز ہیں تو کیا ان کو جو ہے
وہ ضرورت تھی کہ ان کے بچے تعلیم حاصل